अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मोहम्मद समीर सिद्दीकी ग्रुप ऑफ कंपनीज के यूट्यूब चैनल और फेसबुक चैनल से आपको खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मौजूद नाज़रीन, आज की वीडियो काफ़ी अहम है क्योंकि आज इस वीडियो में हम माली साल बजट 2022 और 2023 के हवाले से बात करेंगे कि इसके क्या असरात पड़े हैं रियल एस्टेट सेक्टर के ऊपर। ये वीडियो उन लोगों के लिए काफ़ी अहम है जो प्रॉपर्टी लवर्स हैं और प्रॉपर्टी अपडेट्स रखना चाहते हैं, तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी दबाएं ताकि आपको इस हवाले से अपडेट्स मिलती रहें। मौजूद नाज़रीन, 2022 और 2023 का माली बजट 10 जून 2022 को मुफ्ती इस्माइल साहब और इस हुकूमत ने पेश किया और 104 अरब रुपए के नए टैक्सेस रियल एस्टेट सेक्टर के ऊपर लागू कर दिए गए और इसके जो असरात मुरत्तिब हो रहे हैं वो रियल एस्टेट सेक्टर बैठ जाने का अंदेशा है और इसके 50% मोर देन 50% मनफी असरात आएंगे। और क्योंकि हम पाकिस्तान में रहते हैं और पाकिस्तान के अंदर 40% मजदूर तबका रहता है जो रोज दिहाड़ी लगाकर अपना घर चलाते हैं और अगर उनको दिहाड़ी नहीं मिलेगी तो फिर आपको पता है कि पेट पालने के लिए इंसान किस हद तक जा सकता है। और गवर्नमेंट ने इस बजट में नजरसानी नहीं करी है और रियल एस्टेट सेक्टर के ऊपर एक बम गिरा दिया है, क्योंकि रियल एस्टेट सेक्टर एक वाहिद सेक्टर है जिसमें बहुत सारी इंडस्ट्रीज इसके साथ मुंसलिक हैं और अगर ये सेक्टर किसी वजह से बैठता है तो वो सारी इंडस्ट्रीज को इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। और अगर हम इसमें टैक्सेस के हवाले से बात करें, गवर्नमेंट ने कैपिटल गेन टैक्स में इजाफा कर दिया है और पिछली गवर्नमेंट में इस टैक्स में 4 साल तक की छूट थी, लेकिन वो छूट गवर्नमेंट ने खत्म कर दी। कैपिटल गेन टैक्स वो होता है जब कोई हम प्रॉपर्टी खरीदते हैं और उसको सेल करते हैं, जो प्रॉफिट आता है उस पर हमें टैक्स देना पड़ता है। तो गवर्नमेंट ने अभी इस बजट के अंदर कैपिटल गेन टैक्स में 2 साल का मजीद इजाफा कर दिया है और इसकी परसेंटेज में भी इजाफा किया गया है। अगर हम एक साल से कम अरसे में अपना प्लॉट, घर या फ्लैट सेल आउट करते हैं तो हमें प्लॉट पर 15%, घर पे 15% और फ्लैट पे 15% गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन अगर हम 1 साल से 2 साल के अरसे के दरमियान में अपना फ्लैट, अपना प्लॉट या अपना घर सेल आउट करते हैं तो हमें प्लॉट के ऊपर 12.5% और घर के ऊपर 10% और फ्लैट के ऊपर 8% गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ेगा। और 2 साल से 3 वर्ष के दरमियान में अपना प्लॉट, घर या फ्लैट सेल आउट करते हैं तो प्लॉट के ऊपर 10% और घर के ऊपर 8% और फ्लैट के ऊपर 0% टैक्स देना होगा। तो इस बात से तो अंदाजा लगाया जा रहा है कि गवर्नमेंट चाहती है कि फ्लैट्स को प्रमोट किया जाए और गवर्नमेंट तबके के लिए आसानी की जाए, लेकिन इसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि आप इतने ज्यादा टैक्स लगा दिए जाएं तो इससे चाहे गरीब हो चाहे अमीर दोनों ही मुतासिर होंगे, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर 80% लोग प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करते हैं और वहां से अपना प्रॉफिट लेते हैं। और मुफ्ती इस्माइल साहब ने अपनी तकरीर के दौरान ये साफ कह दिया कि हम नहीं चाहते कि लोग रियल एस्टेट सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करें और अपना पैसा वहां डंप करें, क्योंकि बहुत सारी इंडस्ट्रीज या बहुत सारे ऐसे जगहें हैं जहाँ पे लोगों को पैसा लगाना चाहिए और इस बात से मैं उनकी मुत्तफिक हूँ। लेकिन इसका ये हरगिज मतलब नहीं है कि आप उसमें टैक्सेस में इजाफा कर दें। आप कोई नई पॉलिसी लेकर आते, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। आपने हमेशा इस सेक्टर को प्रमोट नहीं किया है। जब आपकी 2016 में हुकूमत थी, जब इसाक डार साहब ने बजट दिया था तो भी अपने रियल एस्टेट सेक्टर पे भारी टैक्सेस लगाए थे, जिसकी वजह से पूरे 5 साल तक रियल एस्टेट सेक्टर में बूम नहीं आया था। लेकिन हम साबका हुकूमत को खराज तहसीन पेश करेंगे कि उन्होंने इस रियल एस्टेट सेक्टर के लिए काफ़ी हमें रिलीफ फराहम किया था और इस वजह से मजदूरों को मजदूरी मिल रही थी और जो इंडस्ट्रीज हैं वो चल रही थी, तो इस वजह से हमारी इकनॉमी बेहतर हो रही थी और प्रॉपर्टी की वजह से जो ट्रांजैक्शन होती हैं उससे भी इकनॉमी हमारी बेहतरी की तरफ बढ़ रही थी।
لیکن اس گورنمنٹ نے اپنی انڈسٹریز کو چھوڑ کے تمام انڈسٹریز پہ بھاری ٹیکس لاگو کیا ہے اور جس کے کافی منفی اثرات دیکھنے کو آئیں گے. اور جو انویسٹرز ہیں اور بلڈرز ہیں وہ کافی ڈسکریج ہوئے ہیں ان ٹیکسز کی وجہ سے, اور بلڈرز کو ان کے مارجن کے مطابق ریٹس نہیں مل رہے, لیکن کچھ بلڈر ایسے موجود تھے جو پریمیم ریٹس پہ کام کر رہے تھے. اس بجٹ سے وہ بھی کافی متاثر نظر آ رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ اپنی پالیسیز پہ ایک بار پھر نظر ثانی کرے, ورنہ کیونکہ پھر احتجاج اور ہنگامی صورتحال دیکھنے کو نظر آئے گی اور پھر ملک کے حالات خراب ہوں گے. کیونکہ انسان پیٹ پالنے کے لیے اور اپنے روزی کمانے کے لیے کسی نہ کسی حد تک جا سکتا ہے اور پھر اس کے اثرات کافی منفی ہوں گے. کیونکہ گورنمنٹ نے رینٹل مارکیٹ کو بھی ڈسکریج کیا ہے, اور اگر جیسے آپ کے پاس 2.5 کروڑ کا گھر ہے تو اس کے اوپر تو آپ کو چھوٹ دی گئی ہے, لیکن ایک اور گھر ہے آپ کے پاس 2.5 کروڑ کا, آپ اس سے رینٹل انکم جنریٹ کر رہے ہیں, اس پہ آپ کو سالانہ 1% ٹیکس گورنمنٹ کو دینا پڑے گا. اور اس وجہ سے بھی اپر مڈل کلاس اور مڈل کلاس لوگ کافی پریشان ہیں. اور دوسری چیز, ایک بات سے میں متفق ہوں کہ انویسٹرز نے اس انڈسٹریز میں آ کر آج پراپرٹی کے جو ریٹس مارکیٹ میں چل رہے ہیں وہ ایک متوسط گھرانے سے تعلق رکھنے والا تو سوچ ہی نہیں سکتا کہ وہ اپنا گھر بنا سکے گا, کیونکہ انویسٹرز کی وجہ سے ہی یہ صورتحال پیش آئی ہے کہ 2 کروڑ کی پلاٹ لیا, 2.5 کروڑ کا بیچ دیا, 3 کروڑ کا لیا, 3.5 کروڑ کا بیچ دیا, صرف اپنا پروفٹ دیکھا. اور آج جو ہمارے متوسط گھرانے سے تعلق رکھنے والے ہیں وہ بیچارے اپنا گھر بھی نہیں لے سکتے. دوسرے ٹیکسز کے حوالے سے بات کریں تو گورنمنٹ نے ایڈوانس گولڈن ٹیکس بل میں بھی اضافہ کیا ہے کہ جب آپ پراپرٹی خریدتے ہیں تو آپ کو گورنمنٹ کو ٹیکس دینا پڑتا ہے. اگر آپ فائلر ہیں تو سابقہ حکومت میں 1% ٹیکس گورنمنٹ کو آپ کو دینا تھا, لیکن اس گورنمنٹ نے اس ٹیکس کی شرح میں اضافہ کر دیا ہے, اور سابقہ حکومت میں نان فائلر 2% ٹیکس دے رہا تھا, لیکن اس حکومت نے نان فائلرز کا ٹیکس بڑھا کے 5% تک کر دیا ہے, جو کہ نان فائلر کے ساتھ زیادتی ہے. اگر نان فائلر بھی بزنس کرتے ہیں ہمیں انہیں بھی پروموٹ کرنا چاہیے, لیکن گورنمنٹ نے ان کے ساتھ زیادتی کری ہے, کیونکہ گورنمنٹ چاہتی ہے کہ ہر کوئی فائلر ہو, لیکن گورنمنٹ کوئی نئی پالیسیز نہیں لا رہی, صرف عوام کے اوپر مہنگائی کا ایک بم گرائی جا رہی ہے کہ ہم اس ملک کا جو قرضہ ہے اس کو اتاریں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس سے صورتحال مزید خراب ہوگی, کیونکہ پہلے ہی اکنامی ہماری ڈسٹرب ہے اور پولیٹیکل حالات ویسے ہی بہتر نہیں ہیں, اور پراپرٹی پہ ان ساری چیزوں کے اثرات مرتب ہوں گے. اگر کنسٹرکشن لائن کی بات کریں تو اگر کنسٹرکشن لائن ڈسٹرب ہوگی تو بہت ساری انڈسٹریز کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا, جن میں سیمنٹ انڈسٹری ہے, اسٹیل انڈسٹری ہے اور پینٹ انڈسٹری ہے, اور بہت ساری انڈسٹریز اس سیکٹر کے ساتھ منسلک ہیں, وہ بھی اس کی زد میں آئیں گے اور وہ بھی بھاری نقصان اٹھائیں گے. لیکن گورنمنٹ سمجھ رہی ہے کہ اگر ہم اس طرح کریں گے تو ہو سکتا ہے جو پرائسز سریے کی, سیمنٹ کی, اینٹوں کی اوپر چلے گئی ہے وہ نیچے آ جائے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ صرف 10% چانسز ہیں کہ پرائسز نیچے آئیں, کیونکہ یہ پاکستان ہے. پاکستان کے اندر کسی چیز کی پرائسز اگر بڑھ جائیں تو وہ کبھی کم نہیں ہوتی, بلکہ وہ بڑھتے پہ بڑھتی جائیں گی, لیکن ان میں کمی واقع نہیں ہوگی. اور اس بجٹ کے اندر صرف ان ملازمین کو ریلیف دیا گیا ہے جو سالانہ 10 لاکھ روپے کماتے ہیں, تو ان کو اس بجٹ میں ریلیف ملا ہے. اور لیکن وہ بیچارے بھی اگر تھوڑا تھوڑا جوڑیں گے بھی تو جب بھی وہ پراپرٹی تک نہیں پہنچ سکیں گے. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, اور اب مجھے اپنی خاص دعا میں یاد رکھیے گا. محمد سمیع کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.